जदीद शहर वो मकामात हैं जहाँ लाखों लोग इकट्ठे तन्हा होते हैं। और हमारे जदीद शहर तो पैकमैन गेम के तर्ज पर बने हैं, जहाँ पर पैटर्न्स हैं गाड़ियों के लिए मगर इंसानों के लिए नहीं। और सबसे ज़्यादा खौफ की बात, इन शहरों में आप खो नहीं सकते। आपका जितना भी दिल चाहे कि आज आप दफ्तर नहीं जाना चाहते और अगर आप घर से निकल पड़े हैं, ये शहर आपको अपनी लाइन में डालकर एग्जैक्ट उस मुकाम पर पहुंचाकर दम लेंगे। और रुकने के लिए कोई ऐसा मकाम या पार्क या कोई चीज़ रास्ते में नहीं आएगी जो आपको मजबूर करे कि आओ गुम हो जाते हैं, आओ खो जाते हैं। किसी ज़माने में गुम होना एक रूहानी तजुर्बा था, आप खो जाते थे। तबरेज आए और उन्होंने रूमी की वो पैटर्न लाइफ को तोड़ के रख दिया और उनको हैरत के सुपुर्द किया जहां वो खो गए। हम कोई नया देश ढूंढते ही तब थे जब हम खो जाते थे, लेकिन अब हम खो नहीं सकते। हमारे पास कोई रूहानी तजुर्बा नहीं है और अब खोना जुर्म है। आप गुम होके तो देखें, आप दफ्तर से बगैर इत्तला के गुम होके तो देखें, या आप किसी बिल्डिंग के पास गैर जरूरी तौर पर खड़े होकर तो देखें, या आप किसी गलत रास्ते पर जाके तो देखें, तो आगे लिखा होगा ये इशारा आम गुजर के लिए नहीं है हुजूर। वापस जाइए अपने रास्ते पे, अपने ट्रैक पे, अपनी पैकमैन गेम के ऊपर वापस जाइए। खाना खाइए, पैकमैन के रास्ते में सफर कीजिए और अपनी मंजिल पे पहुंचिए। हैरत की बात यह है कि अगर आप पैकमैन में एक सीरीज जीत भी लें या अगर आप एक स्टेज जीत भी लें, तो अगली स्टेज पे भी आप पैकमैन हैं और रिश्तों का तायुन हुआ है। और आप रास्ते चुनते नहीं हैं, रास्ते रद्दे अमल हैं, तमाम रास्ते पहले से ड्रॉ किए गए हैं। कभी कभी आप जदीद शहरों को देखें तो आपको लगेगा कि जैसे एक्सेल शीट्स हैं, हर कॉलम का, हर रो का एक नाम है, हर जगह कोई ना कोई इंदराज हुआ है। आप जैसे मालूमात, आप एक डेटा है और आप मालूमात को पढ़ते हुए बस जाए चले जा रहे हैं। कोई चीज ऐसी नहीं जिसका कोई नाम ना हो। वो बहुत मशहूर और खूबसूरत बात फलसफी की कि आप कोई कुछ भी होमोटेंटम नहीं है, वो जिसका कोई नाम नहीं लेकिन उसे किसी और नाम से पुकारा नहीं जा सकता। अब हर नाम, हर हर्फ, हर लफ्ज जब्र है। यानी तुम दरख्त को बस अब दरख्त ही कहो और कोई नया नाम तुम्हारे पास नहीं है। इस रोड को फकत रोड ABC कहो, तुम्हारे पास कोई दूसरा नाम नहीं जो तुम इस रोड को देख सको। ये सब कुछ एक जब्र की कैफियत बन चुका है जिसमें हम कैद हो चुके हैं। आप देखिए कि पूरे के पूरे शहरों में हमें पानी नहीं दिखता। पानी कहीं से चलता हुआ, छुपता हुआ, पाइपों से होता हुआ यकदम टूटियों तक, टैप्स तक आता है। हम खोलते हैं और मसरूफियत का यह आलम है कि आईना देखते हुए, उसमें ऐसे ऐसे करते हुए हम पानी को ही नहीं देख पाते। यही वो पानी है ना जिसने बुद्धा को जगाया था, जागने पर मजबूर किया था, और वो अब अपने आप को अवेयर बीइंग कह सकते थे। बुद्धा कहते ही जागे हुए को है, वो जो जाग जाता है। लेकिन उसके लिए तो पानी को देखना जरूरी है, और पानी को इस मकसद के लिए नहीं देखना कि इससे बोतलों में बंद करके कितने लोगों को बेचा जा सकता है, मगर पानी फकत पानी के लिए, आपके लिए। तो आप देखिए कि जदीद शहरों में जैसी आंधी आती है तो वो अजाब लगती है। हवाओं का तेज चलना एक अजाब है, तारे जो टकरा जाएंगी, बिजली जो चली जाएगी। और बारिश का होना जो कभी नेमत था, जिंदगी था, अब बारिश होते ही शहरों में पानी खड़ा होता है और पानी अजाब बनता जा रहा है। आप देखिए हम कुदरत के कितने मुतजादी असूलों के ऊपर खड़े हैं, और ये जदीद शहर हमें मजबूर कर रहे हैं कि अब तुमने कुदरत को शहर के अंदर ऐसे ही पाना है, तुम्हें कुदरत से खौफ आना चाहिए। अफगानी के वी में कुदरत के गिर्द बड़ी बड़ी दीवारें बना के कुदरत को छुपाया हुआ है ताकि लोग इसको देख के वर्गलाए ना जाएं और अपने शहरों की, पैकमैन की ये लेन्स छोड़ ना दें। आप देखें कि हमारे सारे के सारे शहर GPS के मातहत हैं। बस अब हम GPS के थ्रू जाते हैं और जहां तक हमें जाना होता है वहीं पे जाके शहर खत्म हो जाता है। घर से दफ्तर, और यही पूरे का पूरा शहर है। इसके अलावा मेरा शहर का कोई भी पर्सपेक्टिव नहीं है। और एक तरह का शहर, जैसे मैंने कहा माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की शीट के ऊपर बना हुआ शहर, इत्मीनान भी नहीं दे रहा, मगर वो एक तरह की जो जिंदगी है वो डिप्रेशन दे रही है, घबराहट पैदा कर रही है इंसानों के ऊपर। और वो जो इकबाल, अगर आपको मौका मिले, मैं लहदा करूंगा भी, इसरार खुदी का जो निकलसन ने जो उसमें प्रीफेस लिखा है, वो कहता है दो ही खूबसूरत बातें हैं जो इकबाल चाहते हैं अल्लाह ताला के अखलाक जो इंसान अपनी जिंदगी में लाएं, कि एक यूनिक हो जाओ और दूसरा के इंडिविजुअल हो जाओ। और ये पैकमैन गेम ना आपको यूनिक होने देती है ना इंडिविजुअल होने देती है। ये पूरे के पूरे जदीद शहर आपको यूनिक रास्ता नहीं चुनने देते। आपको हर रोज वही बोर रास्ता चुनना है और उसी बोर रास्ते से जाना, और रास्ते में
کوئی ایسی چیز ہے ہی نہیں. مطلب شہر بنانے والوں کو کتنا اعتماد ہے کہ آپ کو کوئی بھی قدرت، کوئی بھی نشانی، کوئی بھی رنگ ورگلا نہیں سکے گا، اور آپ قید ہو جائیں گے اس شہر کے اندر. اس شہر کی سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہاں پر کوئی جیل نہیں ہے، اور اس جیل نہ ہونے کی وجہ سے سارے کا سارا شہر ہی جیل کی طرح ہے. جگہ جگہ بورڈز ہیں کہ رستے سے مت ہٹ جانا، فوراً جی پی ایس لگا ہوا ہے، فوراً وہاں پہنچو اور جا کر اپنی نوکری کرو. اور ہر کوئی سروائیو کر رہا ہے، رستے میں کھانا کھاتا، پیٹرول ڈلواتا، پیک مین کی طرح منزل پر جا رہا ہے تاکہ بس منزل پر فوراً پہنچے. کوئی ایک روک کے یہی تو پوچھ لے، پیک مین تم کھاتے کیوں ہو؟ سروائیول تو جانوروں کی ایک انسٹنکٹ ہے، یہ انسانوں کی انسٹنکٹ نہیں ہے. یعنی ہم ڈی ایوالو کر کے ارتقاء کے اصول کو پیچھے چھوڑتے ہوئے واپس سفر کر رہے ہیں اور سروائیو کر رہے ہیں. اور ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جو فقط جینے کا دعویٰ کر سکتے ہیں؟ یہ شہر ہمیں مصروف رکھے ہوئے ہیں اور ہماری زندگی کو چھپا رہے ہیں. یہاں مصروفیت تو بہت ہے مگر زندگی نہیں ہے. یہاں ہم بری طرح مصروف ہیں لیکن جی نہیں پا رہے. اور یہی ان شہروں کی عجب بات ہے کہ یہ ہمیں سروائیول انسٹنکٹ کے اوپر صبح ہوتی ہے اب اپنا پیک مین کی طرح ایک گاڑی میں نکلتے ہیں یا ایک بس کے انتظار میں آتے ہیں اور روڈ پر آتے ہیں، اور آپ کا شہر، آپ کی کل کائنات، آپ کی دنیا اتنی ہے جتنی روڈز تعین کر کے آپ کو پہنچا دیں گے اور آپ کسی اور روڈ پر نہیں جاتے. ایسا ہی ایک ایکسپیریمنٹ ہنری ڈیوڈ تھوراؤ نے والڈن اپنی کتاب میں 1854 میں کر کے دکھایا. وہ ایک روحانی تجربہ لینا چاہتے تھے اور انہوں نے کہا تھا آئی ایم گوئنگ بیک ٹو دا جنگل بیکاز آئی وانٹ ٹو لیو ڈیلیبریٹلی. اب میں زندہ ہونا چاہتا ہوں، فقط مصروف رہنا نہیں چاہتا. اور وہاں جا کے انہوں نے کہا کہ مجھے احساس ہو رہا ہے کہ سورج کا فقط کام روشنی دینا نہیں، حرارت اور گرمائش دینا بھی ہے، اور پیاری بات اس کا بل نہیں آتا. انہوں نے وہ بات بھی بتائی کہ گو کہ خودی حرکت ہے، گو کہ خدا عمل ہے حرف سے زیادہ. God is a verb more than a noun. لیکن یہ عمل بھی زندگی نہیں ہے جس میں سب کچھ پہلے سے تعین ہے. اور ایکسل شیٹ میں اندراج کرتے کرتے ہم دفتر پہنچ گئے، اندراج کو ڈیلیٹ کرتے کرتے واپس گھر آ گئے. اور شہر سارے کا سارا تعین ہوا جو ایک پیک مین کی طرح، جس میں یہاں نہیں جانا کیونکہ وہ دوسرا اینمی کھڑا ہے، ادھر نہیں جانا کیوں یہاں کوئی بم پڑا ہوا ہے جس سے پیک مین مر سکتا ہے. بس اپنے رستے پہ رہنا، کھاتے رہنا، چلتے رہنا. اگلی سٹیج پر بھی تم میں شعوری تبدیلی نہیں آئے گی، صرف سٹیج بدلے گی. تو اگر تم لوور مڈل کلاس اور مڈل کلاس میں آگے تو تمہیں ایک نیا گھر ملے گا، مگر پیک مین کے رستے تبدیل نہیں ہوں گے. اور اگر آپ دیکھیں جدید شہروں کو تو یہ سیگریگیٹ ہوئے ہیں، بٹے ہوئے ہیں ہماری انکم کے مطابق یا ہماری پاکٹس کے مطابق. لیکن عجب بات یہ کہ اس میں آپ امیر ہوں یا غریب، جتنا بھی پیک مین کی گیم جیت لیں، اگلی سٹیج آ جائے گی جس میں پیک مین تھوڑا طاقتور ہوگا، اس کے پاس کوئی نئی سکل ہوگی، مگر حقیقت کا تعین پہلے سے کر دیا جائے گا کہ اس سے زیادہ حقیقت پر تفکر نہیں کرنا. جدید شہروں نے ہمیں کاٹ کے رکھ دی ہے قدرت سے کہ اب ہم چھٹیوں میں پیسے جمع کر کے پہاڑوں کو دیکھنے جاتے ہیں، گو کہ ہم ویسے بھی دیکھ سکتے ہیں. ہم ایک قیمت خرچ کر کے مراقبہ کی محفل کو خریدتے ہیں، ہم قیمت خرچ کر کے گھاس پہ چلنا چاہتے ہیں، گو کہ یہ سب ہمارے ارد گرد ہے. لیکن اس گیم میں ہم ان پیک مین کے اصولوں کو توڑ نہیں سکتے، ہم ان روڈز کو، ان پاتھ ویز کو، ان رستوں کو نہیں توڑ سکتے. شہروں میں پگ ڈنڈیاں نہیں ہوتی، شہروں میں ہر لمحے ہم مصروف ہوتے ہیں، فرصت نہیں ہوتی. شہروں میں وہ رستے نہیں ہوتے جہاں سے ایک دم آپ ڈھلوان پہ گرتے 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 ایلس کی طرح اس ہول کے پاس آ جائیں کہ آپ بھی ریبٹ سے پوچھیں where the hole leads، اور وہ آگے سے ریبٹ کہے where you want to go. ایلس کو تو جواب پتا تھا، she wants to live infinity, she wants to have wonder. وہ حیرت زدہ ہونا چاہتی ہے، وہ اس قید خانے سے آزاد ہونا چاہتی ہے، وہ اس حقیقت سے آزاد ہونا چاہتی ہے جو جبر کی طرح ہم پر موجود ہے، جس میں نہ میں نے اپنا نام رکھا، نہ اپنا جینڈر چنا، نہ اپنا جاب کو چنا، سب پہلے سے موجود ہے. اور بس میں پلے بٹن دباتے ایک دم حقیقت میں آ جاتا ہوں، اور اس حقیقت کو کویسچن کرنے کا ٹائم ہی نہیں ہے کیونکہ پیک مین ختم ہو جائے گا اگر وہ چپس نہیں کھائے گا. ان چپس کو کھانا ضروری ہے تو وہ سروائیول میں مصروف ہو جاتا ہے. تو اگر ہم ایلس کی طرح لڑکھڑاتے کسی خوبصورت دوست جو ریبٹ کی طرح کہو کسی ایسے غار کے پاس آ جائیں اور ہم بھی پوچھنا چاہیں بتاؤ یہ غار، یہ ہول کہاں جاتا ہے، تو وہ پوچھے گا تم کہاں جانا چاہتے ہو. افسوس شاید ہم تب بھی کہیں میں دفتر جانا چاہتا ہوں مگر تھوڑا جلدی.